बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है और खबर यह है कि रूस के सबसे बड़े एटमी पावर प्लांट के ऊपर हमला हो गया है। नाज़रीन, एक तरफ तो जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है उनकी जानिब से बात की जा रही है दोनों ममालिक के दरमियान जंग बंदी की, जबकि दूसरी जानिब डबल गेम करते हुए यूक्रेन को इंतहाई खौफनाक हथियार पहुंचा दिए हैं। नाज़रीन, ये खौफनाक हथियार कौन से कैसे पहुंचाए गए हैं और इसके बाद नाज़रीन पुतिन जो है वो आप गुस्से में आउट ऑफ कंट्रोल हो गया और उन्होंने जवाबी वार किया है बड़ा तबाहकुन। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। इस वक्त नाज़रीन यूक्रेन समेत पूरे यूरोप की नींदें हराम हो गई जो इस वक्त जो है वो पुतिन की जानिब से कदम उठाया गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने अपने दौरे इक़्तिदार से पहले यानी जैसे ही उसने इलेक्शन मुहिम शुरू की तो उसने कहा कि हम अब जंग नहीं लड़ेंगे और हम रूस और यूक्रेन की जंग जो है उसको भी खत्म करवाएंगे। और उसके बाद आपने देखा नाज़रीन कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बाद में रवाबित भी हुए और उसने दोनों तरफ से खैर सगाली के पैगाम भी दिए गए डोनाल्ड ट्रंप और पुतिन की जानिब से। और उसके बाद जो डोनाल्ड ट्रंप है उसने कहा कि ज़ेलेंस्की पागलपन करना चाहता है, वो चाहता है कि जंग हम लड़ें, लेकिन तुमने अगर जंग लड़नी है तो अपने पैसों से लड़ो, हम कोई जंग नहीं लड़ेंगे। एक तरफ ये बयान दिए जा रहे हैं और बातचीत की जा रही कि हमने डॉक्यूमेंट्स मुकम्मल कर लिए हैं, हम इस जंग को बंद करने जा रहे हैं, लेकिन नाज़रीन दूसरी जानिब इस जंग के ऊपर तेल भी डाला जा रहा है। इस आग को बुझाने की बजाय इस आग के ऊपर ईंधन डाला जा रहा है ताकि ये भड़कती रहे। नाज़रीन, रशिया यूक्रेन वार अमेरिका के लिए एक लॉटरी से कम नहीं है। ये बात याद रखिएगा कि अमेरिका का जितना असलहा और गोला बारूद यहाँ पे कंज्यूम होता है वो उसकी एक बड़ी जो अमेरिका की पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग कि जी लड़ाओ और उसके बाद हथियार बेचो और अपनी इकोनॉमी को मजबूत करो। नाज़रीन, अब आपको ये बताते चलें कि जो खबर आ रही है अभी ये ताज़ा तरीन खबर रशिया की जानिब से भी दी गई, रशियन मीडिया की जानिब से भी, और उसके बाद जो मगरबी मीडिया उसने भी बताया है कि यूक्रेन की जानिब से 104 ड्रोन्स का अटैक किया गया है। नाज़रीन, ये 104 ड्रोन्स हैं, इनको फायर किया गया है इंतहाई हसास तरीन जो रूस की तनसीबात हैं उनके ऊपर। नाज़रीन, ये एरिया है नॉर्थ वेस्ट में, सबसे बड़ा पावर प्लांट है और ये नाज़रीन जो बेलारूस है उसके बॉर्डर के ऊपर है और ये स्मोलेंस्क जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो है, उसको हिट किया गया है, हिट करने की कोशिश की गई है बकौल इनकी वजारत खारजा की रशिया की। उन्होंने कहा जी कि हमारे डिफेंस सिस्टम ने 11 मिसाइल जो हैं सिर्फ इस पावर प्लांट के ऊपर सॉरी जो इनके ड्रोन्स हैं उनको पावर प्लांट के ऊपर तबाह किया है, बाकी को दीगर एरियाज के अंदर और कुछ जो ड्रोन्स हैं वो हिट करने में तनसीबात को कामयाब भी हुए हैं। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप आपको पता है कि एक तरफ जंग बंदी की बात कर रहे हैं, दूसरी जानिब हथियारों पे हथियार फ्राहम भी किए जा रहे हैं। उसने कहा था कि जो ट्रंप की इसकी जो बाइडन की जानिब से हथियार दिए गए थे, जो उन्होंने मंसूबे इनके साथ साइन किए हुए थे, वो हम इमदाद बंद करने जा रहे हैं, 3 महीने तक कोई इमदाद नहीं मिलेगी। लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन ट्रंप जो है वो उनको हथियार दे भी रहे हैं। खबर ये आ रही है कि इसराइल के थ्रू तकरीबन जो पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम है उसके 90 इंटरसेप्टर्स जो हैं वो अब फ्राहम किए गए हैं पोलैंड को, और पोलैंड इसी हफ्ते में ये जो पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम के 90 इंटरसेप्टर्स हैं ये यूक्रेन के हवाले करेगा। आप अंदाजा लगाएं, यानी एक तरफ तो ये सब कुछ चल रहा है, दूसरी जानिब हथियार भी फ्राहम किए जा रहे हैं। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि अमेरिका चाहता है कि यूरोप जो है उसकी जेबें खाली करवाए। नाज़रीन, यूरोप जो है वो इस वक्त आपको बताया कि 2 बड़े महाजों के ऊपर ट्रंप ने इनको एंगेज किया। एक तो ग्रीनलैंड का मामला जिस पे आहिस्ता आहिस्ता तमाम यूरोपीय ममालिक अमेरिका के खिलाफ साफबंदी की बात कर रहे हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन ये जो मामला है रशिया यूक्रेन वार का, इसमें इनके लिए एक बड़ा अहम तरीन जो है वो सबक भी है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अभी जो वहाँ पे सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक है, क्योंकि जो इनका एटमी पावर प्लांट है उसके ऊपर अगर अटैक हुआ है
اور اس میں کیجوالٹیز کتنی ہوئی ہیں. یہ بظاہر تو رشیا کی جانب سے کہا جا رہا ہے اس میں کوئی کیجوالٹی نہیں ہوئی, کوئی نقصان نہیں ہوا کیونکہ ڈرونز جو ہیں وہ انٹرسپٹ کر لیے گئے ہیں. لیکن ناظرین اگر اس سینسیٹیو تنصیبات کے اوپر یہ ڈرونز پہنچ جاتے ہیں اور کل کلاں امریکہ کے ویپنز کے ذریعے یا پھر کوئی جو یورپی ممالک ہیں ان کے ویپنز کے ذریعے اٹیک کر دیا جاتا ہے اور ہٹ کر دیا جاتا ہے, تو ایٹمی پاور پلانٹ میں ناظرین جتنے بڑے لیول کی تباہی ہوتی ہے وہ آپ اچھی طرح سے اس کے ماضی کے اندر جو ہے وہ مثالیں دیکھ چکے ہیں. اب جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو ان کو اس کے رشیا کے حملوں سے بچانے کے لیے ایئر ڈیفنس سسٹم کی شیلڈ دے رہا ہے امریکہ, اور دوسری جانب کہہ رہے ہیں ہم جنگ بندی کی بات کریں گے. ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ ابھی ریسنٹلی روس نے واضح طور پہ اعلان کیا کہ انہوں نے اپنا S-500 پرمیتھیس ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے اس کو انٹروڈیوس کروا دیا ہے. پہلے انہوں نے S-300, اس کے بعد S-400 اور S-500 جو لیٹسٹ ورژن ہے اس کو اب ڈپلوائے کر دیا گیا. ناظرین یہ جو ٹیکنالوجی ہے اس کی سب سے بڑی بات ہے یہ بہت لانگ رینج, یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ ابھی جو یورپ ہے ادھر سے میزائل اڑیں گے تو وہیں پر ان کو انٹرسپٹ کیا جا سکے گا, اس کو ڈیٹیکٹ کرنا بڑا ایزی ہوگا. آرام سے یہ S-500 ایئر ڈیفنس سسٹم اسے ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے اور ان کو نہ صرف انٹرسپٹ کر سکتا ہے ان کے ایئر کرافٹس کو, اس کے بعد جو دیگر چیزیں ہیں طیارے ہیں ان کو بھی وہ انٹرسپٹ کر سکتا ہے. تو یہ ایک بڑا ہتھیار جو ہے روس نے لانچ کر دیا ہے, جس کے بعد امریکہ سمیت جو ہے وہ ان تمام ممالک کے ہوش اڑ چکے ہیں. ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکی ریاست الاسکا کے اندر جو ان کا F-35 جنگی طیارہ ہے وہ آج تباہ ہوا ہے. اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے جی کہ وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا تھا. یعنی کہ ناظرین آؤٹ آف کنٹرول ہونے کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ اس جنگی طیارے کو ممکنہ طور پہ الیکٹرو میگنیٹک یا پھر الیکٹرونک وارفیئر سسٹم کے تحت اس کو جیم کر دیا گیا ہو. اگر تو رشیا کے پاس ایسی ٹیکنالوجی آ چکی ہے تو پھر امریکہ اور اس کے ساتھ ساتھ یورپ کو بھی اپنی خیر منانی چاہیے, جو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم جو ہے وہ F-16 جنگی طیارے دیتے ہیں تو یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. پھر اس کا مطلب ہے کہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ ملٹی پلائی زیرو ہو جائیں گی اور رشیا جو ہے وہ چائنا کے ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہا ہے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ رشیا اور چائنا کا جو کمبو ہے وہ امریکہ کے لیے بہت بڑا چیلنج بنا ہوا ہے. اب امریکہ جو ہے ایک تو چائنا کے ساتھ اس سے بہت بڑی مار پڑی ہے جو انہوں نے ڈیپ سیک انٹروڈیوس کروائی, اس کے بعد آنے والے دنوں کے اندر پتہ نہیں کیا کیا وہ ٹیکنالوجیز انٹروڈیوس کروانے والے ہیں. اور ابھی جو چیز سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ رشیا کے ساتھ اگر آپ یہ کہیں کہ جی الیکٹرونک وارفیئر سسٹم اس کا چائنا کا وہاں پہ ڈپلوائے کیا گیا ہو یا کچھ بھی, بہرحال انہوں نے کچھ ایسے ایکسپیریمنٹ ضرور کیے ہیں. یہ نیچرلی امریکہ کا یہ انتہائی مہنگا ترین اور جدید ترین طیارہ آؤٹ آف کنٹرول جو ہے وہ اس سے نہیں ہو سکتا کہ اس پہ کنٹرول ہی پائلٹ کا ختم ہو جائے. اس کا مطلب ہے کہ دال میں کہیں کچھ کالا ضرور ہے. اب S-500 ایئر ڈیفنس سسٹم ان کے دور سے آتے ہوئے میزائلز یہاں تک کہ ناظرین بین البراعظمی میزائل جو ہیں ان کو انٹرسپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے واضح طور پہ جواب دیا, انہوں نے کہا کہ ہماری جنگ بندی کی جو بات چیت ہے اس کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے. اگر ہمارے اوپر حملے ہوئے تو ہم ابھی تو پہلے بات کر رہے ہیں کہ ہم ایٹمی ہتھیار جو ہیں ان کو بھی پیک کر دیتے ہیں, لیکن اگر یہ باز نہ آئے اور امریکہ نے ان کی پشت پناہی جاری رکھی تو پھر منہ توڑ جواب دیا جائے گا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.